बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान का अदालत में पेश होने से इनकार, दूसरा इमरान खान की हुकूमत गिराना पाकिस्तान को कितना महंगा पड़ा वो भी मैं आपको जिसमें बताऊंगा, तीसरा इमरान खान को माइनस करते करते इमरान खान इतने प्लस हो गए कि इनकी अपनी समझ से बाहर हो गया, और चौथा 26वीं आईनी तरमीम की जो सब दरखास्तों पर समाअत है उस पर भी बात करेंगे और उसका बताएंगे कि इसका नुकसान क्या हो रहा है, और इमरान खान को दूसरी जेल में मुंतकिल करने की इतलाह, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले 9 मई GHQ हमला केस, उस केस की समाअत इमरान खान ने अदालत पेश होने से इनकार कर दिया। डयाला जेल में अदालत ने 3 मरतबा साबिक वजीर आज़म इमरान खान को पेश होने का पैगाम भेजा। जेल अमले ने अदालत को बताया, इमरान खान ने इनकार कर दिया है। जेल अमले ने अदालत को बताया, इमरान खान कह रहे हैं इनकी तबीयत ठीक नहीं। अब आपको यही से अंदाजा हो जाना चाहिए कि ये अदालत में लेकर जाना ही नहीं चाहते, ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते इमरान खान को अदालत में वहां पर लेकर जाना। ये निजाम तसव्वुर नहीं कर सकता कि इमरान खान की एक झलक भी बाहर आ जाए। तो असल डर और असल खौफ ये है। तो दूसरी खबर जो मैं आपको बता रहा था कि इमरान खान की हुकूमत गिराने के बाद जो पाकिस्तान को नुकसान हुआ है उसका मैं आज आपको बताता हूं कि 30 बड़ी बैन अवी कंपनियां पाकिस्तान छोड़ गई। आप यहीं से अंदाजा लगा लें कि जिन लोगों को मुसल्लत किया गया उनकी क्या क्रेडिबिलिटी है। अवाम इमरान खान हुकूमत के खात्मे के बाद 30 बैन अवी कंपनियां जो छोड़कर गई, उनमें माइक्रोसॉफ्ट, शेल, उबर या यामाहा समेत दीगर बड़ी बैन अवी कंपनियों की पाकिस्तान से रुखसत ने सरमायाकारों को एतमाद को हिलाक कर रख दिया। तफसीलात के मुताबिक पिछले 3 सालों में कई मल्टीनेशनल कंपनियां पाकिस्तान से अपना कारोबार समेट चुकी हैं, जिनमें एली, शेल, माइक्रोसॉफ्ट, उबर और यामाहा शामिल है। हाल ही में अमेरिकी नेशनल कारपोरेशन प्रोक्टर एंड गैम्बल यानी P&G ने ऐलान किया है कि वो पाकिस्तान में अपनी पैदावार और तजारती सरगर्मियां बंद कर देगी और रिस्ट्रक्चरिंग प्रोग्राम के तहत थर्ड पार्टी डिस्ट्रीब्यूटर पर इन्हिसार करेगी। माहिरीन के मुताबिक मकामी कंपनियों से बढ़ती मुसाफकत, वसी गैर रस्मी शोबाजात और कम होते मुनाफा ग्रुप की कारकर्दगी को मुतासर करते हैं, जिनके साथ बुलंद टैक्स और कमजोर रुपया भी बड़ी बैन अवी कंपनियों के कारोबार खत्म करने का असबाब हैं। अब यहीं से अंदाजा लगा लें कि इनकी क्रेडिबिलिटी क्या है। और इश्तिहारों में देखें, मेन स्ट्रीम मीडिया पे देखें, वहां पर यह बताया जा रहा है पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, और जो असल सूरत हाल है वो आपके सामने है। लेकिन इनको ये समझ नहीं आ रही कि यार आप इमरान खान के साथ आपका इख्तलाफ हो सकता है, यार पाकिस्तान का तो सोचें आप। पाकिस्तान से जब सरमायाकारी जाएगी तो बेरोजगारी बढ़ेगी ना। जितने भी सरमायाकार गए हैं, जितनी भी कंपनियां बंद हुई हैं, वो आप यहीं से अंदाजा लगा लें कि वहां पर कितने कितने लोग बेरोजगार हुए हैं। सिर्फ आप टेक्सटाइल मिल्स का जो बंद हुई है ना उनका अंदाजा लगाए तो लाखों में लोग बेरोजगार हुए हैं। तो यही से इनको अंदाजा होना चाहिए। लेकिन बुग़्ज़ इमरान में इन्होंने पाकिस्तान का सत्यानाश करने का जो है ना वो उसमें कोई कसर नहीं छोड़ रहे ये, और मजीद आगे करते चले जा रहे हैं और बता ये रहे हैं कि मुल्क बहुत तरक्की कर रहा है, हमने तो मुल्क को कहां से कहां तक पहुंचा दिया है। तो इनकी सुबह और शाम जो है इमरान खान के बगैर मुकम्मल भी नहीं होती। बुग़्ज़ में इतने मुब्तला है ये। अब आप देखें कि अडयाला जेल के बाहर खवातीन की बड़ी तादाद ने इमरान खान की बहनों के हमरा इमरान खान की सालगिरह का केक काटा। ये इमरान खान को माइनस कर रहे थे। अब अडयाला जेल के बाहर एक बड़ी तादाद खवातीन की सोशल मीडिया पे वीडियोस पड़ी हैं। मैं वो इसलिए नहीं चलाता क्योंकि इस पे ज़ाहिर कॉपीराइट भी आ जाता है। पहले भी मेरा जो दूसरा चैनल है मेरी राय चैनल, उसमें इसराइल के हवाले से बात की, तो उस पर जो है वो 1 हफ्ते का जो है उन्होंने बैन लगाया, क्योंकि यहाँ पर तो ये भी पॉलिसी मसला है, लिहाजा इशारों में बात की जा सकती है। अब इसराइल के हवाले से भी उस तरह बात नहीं की जा सकती जिस तरह तबसरा किया जाता है, खबर सुनाई जा सकती है। तो ये मैं आपको बता दूं कि इमरान खान को माइनस करते करते खवातीन ने इतनी बड़ी तादाद में वहां पर पहुंचकर जंदान के बुलंद दीवारों के पीछे कैदी अवाम के दिलों में बसा है, और उससे उससे उसके लोगों की ये मोहब्बत कभी नहीं मिटाई जा सकती। और ये खवातीन ने साबित किया। हर जो उम्र की खवातीन है वो वहां पर पहुंची और उन्होंने इज़हार यकजहती किया, और ये बहुत बड़ी बात है। और इसके अलावा
علیمہ خان نے ایک اور انکشاف کیا ہے کہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ انہیں اطلاع دی گئی ہے کہ کیسز ختم ہوتے ہی آپ کو ڈیالہ جیل سے دوسری جیل منتقل کر دیا جائے گا۔ یہ ان کے حالات ہیں، یہ ان کے معاملات ہیں کہ عمران خان کو یہ چاہتے ہیں کہ یہ بالکل قید تنہائی میں چلے جائیں، لیکن میں آپ کو یہ پھر ایک مرتبہ بتا دوں ان کے بس میں نہیں رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر چیز آؤٹ آف کنٹرول ہے ان کے، بین الاقوامی طاقتوں کے باوجود، سر پر ہاتھ رکھنے کے باوجود بھی یہ چونکہ ملک اس طرح گرو نہیں کر پا رہا اور عوام خوش نہیں ہے۔ یاد رکھیں جب تک پاکستانی عوام اس نظام سے مطمئن نہیں ہوگی یہ ملک آگے نہیں چل سکتا، کیونکہ عوام ہی اصل میں حاکم ہوتے ہیں، لیکن یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اور دوسرا، سینیٹر مشتاق جو ہیں انہوں نے تمام تر جبر کے باوجود انہوں نے ایک بڑی بات کی، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ڈیالہ جیل سے لے کر اسرائیلی جیلوں تک مزاحمت جو ہے وہ جاری رہے گی۔ اور اس میں ایک اور بات انہوں نے بڑی کی ہے کہ ان کے ساتھ جو ظلم کیا گیا ہے، انہوں نے بتایا کہ اسرائیل کی جو جیل ہے اس میں ان پر کتے بھی چھوڑے گئے۔ انہوں نے اپنے ویڈیو بیان میں یہ بتایا، ایکسپرٹ جاری ہے، انہوں نے کہا، مشتاق احمد نے کہا کہ 150 ساتھیوں کے ساتھ اردن پہنچ چکا ہوں۔ 5 دن اسرائیل کے صحرا میں واقع بدنام زمانہ نیگیوڈیٹ جیل میں رہے۔ اس دوران ہمارے ہاتھ پیچھے باندھے گئے، آنکھوں پر پٹیاں اور پاؤں میں بیڑیاں ڈالی گئیں۔ انہوں نے کہا ہمارے اوپر کتے بھی چھوڑے گئے، بندوقیں رکھی گئیں، بدترین تشدد کیا گیا۔ یہ حالات ہیں، آپ یہی سے اندازہ لگا لیں۔ اور پاکستان میں جو ہے، جو سیاسی ورکروں کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ بھی تقریباً ایسا ہی سلوک ہو رہا ہے جس کی مذمت کی جانی چاہیے، چاہے وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہوں۔ سیاسی ورکر کو بھی ایسے نہیں کرنا چاہیے، بلکہ کسی دشمن کے ساتھ بھی ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے۔ اگر وہ مجرم ہے تو اسے قانون کے مطابق چلائیں، لیکن یہاں پر ہمارے قانون کا جو حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ ججز کو بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان پیش نہیں ہونا چاہتے۔ اور بھائی عمران خان کو آپ پیش نہیں کرنا چاہتے، لائیں اوپن ٹرائل میں عمران خان کو، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اور آخر میں سپریم کورٹ نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت براہ راست نشر کرنے کی اجازت دے دی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف 36 درخواستوں پر سماعت کی۔ جسٹس حمید الدین خان کی سربراہی میں 8 رکنی بینچ نے یہ سماعت کی۔ سب تو پہلی تو بات یہ ہے کہ جو آئینی بینچ میں لوگ موجود ہیں یہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت آئے ہیں، تو یہ تو سب سے بڑی بدقسمتی ہے۔ اور دوسرا، 26ویں آئینی ترمیم نے جو پاکستان کے عدالتی نظام کو نقصان پہنچایا ہے، اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ ماضی میں مارشاء اللہ کے ادوار میں پی سی او کے تحت ججوں کو نکالا جاتا رہا اور مرضی کے جج تعینات ہوتے رہے، لیکن تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ بظاہر غیر عسکری نظام میں پورے عدلیہ کا ڈھانچہ ہی تبدیل کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ سو کال جمہوریت تو دکھائی جا رہی ہے نا، لیکن عدلیہ کا ڈھانچہ ہی تبدیل کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم شروع دن سے ہی پاکستان کی عدلیہ کے خلاف ایک منصوبہ تھا۔ یہ اب سلمان اکرم راجہ کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا قوم نے دیکھا کس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ پر حملہ ہوا، وہاں ایک نظام رائج کیا گیا جس کے خلاف 5 جج صاحبان کھڑے ہوئے، کس طرح جہانگیری صاحب کی ڈگری پر حملہ کیا گیا کیونکہ وہ جبر کے ضابطے کو ماننے کو تیار نہیں تھے۔ یہ سب کچھ کنٹرول کرنے کے لیے کیا گیا، اور اس حکومت کی پہلے بھی ایک ہسٹری ہے۔ انہوں نے پہلے تو فزیکلی طور پر سپریم کورٹ پر یاد ہے آپ کو حملہ کیا تھا، اب جو ہے یہ اب دوسرے طریقے سے آئے ہیں، اور یہاں پر اس کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو داد دینی پڑے گی جنہوں نے پوری سہولت کاری کی، اور یہ سارا نظام تاریخ جو ہے نا وہ ان کو یاد رکھے گی کہ انہوں نے جس طرح کا یہ کام کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دے، اللہ حافظ۔